अनुच्छेद 25 कहता है धार्मिक कानून, इस्लाम का कानून है कि चोरी करे तो हाथ काट दो, है ना। कोई मुसलमान चोरी करे ना तो उसका हाथ काटिए, कहिए काहे काटिए, तो अनुच्छेद 25 तुम्हारी धार्मिक स्वतंत्रता, इस्लाम कहता है हाथ काट दो, तो कहेगा ना हमारा हाथ काटेंगे, इस्लाम बाहर में गया, पर हमको भारतीय दंड संहिता इंडियन पिनल कोड की तरह चोरी की सजा दीजिए, 2 साल जेल में रखिए, हाथ काहे काटिएगा, वहां उनको। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन, अम्मा बाद। मेरा खान सर के ताल्लुक से मसला ये है कि कुछ लोगों का नाम जो है वो इस तरह मशहूर हो जाता है कि उनकी अनफॉर्चुनेटली इज्जत करनी पड़ती है हालांकि वो इसके हकदार नहीं होते हैं। अब ये खान सर नहीं है, पैर हैं। ये इस लेवल की बात करता है बंदा कि मुझे हैरत होती है कि इसके पास पढ़ने वाले हजारों बल्कि लाखों में हैं, बिहार में और यूपी में। आई मीन कम ऑन, गिव मी अ ब्रेक। ऐसा आदमी कि जिसका आईक्यू लेवल इतना गिरा हुआ हो, वो तुम्हारा नेशनल लेवल का गुरु बन जाए, तो भाई तुम ये देखो। हमारे यहाँ एक रिवायत है, एक मशहूर ताबिई है, वो ये कहते हैं कि उन्जुरू अम्मन ताखुज़ून दीनकुम, कि तुम ये देखो पहले कि तुम अपना दीन किससे हासिल कर रहे हो। बंदा क्रेडिबल होना चाहिए, उसके पास मालूमात होनी चाहिए। जब तुम ऐसे लोगों को देख लो तो फिर उनसे इल्म हासिल करो। ये हमारे यहाँ ट्रेडिशन है, और आप वसल्लम के बाद, सहाबा के बाद जो जनरेशन है, वहां से ये ट्रेडिशन बिल्कुल एकदम पूरे मुसलमानों को दे दिया गया। लेकिन जाहिर है कि ये एक इस्लामी उसूल है। आम लोग इसको क्या जाने, जो मुसलमान नहीं है वो उसको क्या जाने। तो वो देखते हैं कि अच्छा एक आदमी बड़ा मशहूर हो रहा है, चलो उधर ही। इसको बोलते हैं भीड़ चाल, कि जिधर भीड़ उधर हम। वो चूंकि चुटकले छोड़ रहा है और उसकी एक फनी अंदाज है, मज़ाका खेस अंदाज है, तो चलो भाई इसको सुनने में मजा आ रहा है, लिहाजा ये अच्छा होगा। ये मेयार नहीं है। मैं उसकी एक क्लिप आपको सुनाना चाहता हूँ, और आप में से बहुत से लोगों ने वो क्लिप देख भी ली होगी। उसने किस तरीके से सिविल लॉ और क्रिमिनल लॉ को कंपेयर किया है। हमारे दोस्त आसिम इफ्तिखार साहब ने भी उस ताल्लुक से एक वीडियो बनाई है, वो वीडियो आप जरूर देखिएगा। मैं मुख्तसर इसके ऊपर तफसीरा करूंगा, ये देखिए। इस्लाम का कानून, अगर अनुच्छेद 25 कहता है धार्मिक कानून, इस्लाम का कानून है कि चोरी करे तो हाथ काट दो, है ना। कोई मुसलमान चोरी करे ना तो उसका हाथ काटिए, कहिए काहे काटिए, तो अनुच्छेद 25 तुम्हारी धार्मिक स्वतंत्रता, इस्लाम कहता है हाथ काट दो, तो कहेगा ना हमारा हाथ काटेंगे, इस्लाम बाहर में गया, पर हमको भारतीय दंड संहिता इंडियन पिनल कोड की तरह चोरी की सजा दीजिए, 2 साल जेल में रखिए, हाथ काहे काटिएगा। वहां उनको इस्लाम नहीं दिखेगा। वहां भी कहिए ना कि फांसी की सजा इस्लाम में नहीं है, सर काट देना है। महिला कोई गुनाह करे तो पत्थर से मारना है उसको। वहां पे सोचिए, चौराहा पे खड़ा करके पत्थर से कुछ के मार देता है, सब सर काट दीजिए। मौत का बदला मौत, हाथ का बदला हाथ, आंख का बदला आंख, यही होता है ना इस्लाम में। तो मुसलमान लोग या मुसलमान के मौलाना लोग जो समान दंड संहिता थी उसे मान लिया। दंड संहिता में भी तो आप कहिए कि मुसलमानों का दंड कानून अलग रखिए। अगर ऐसा कर देंगे तो आप भी पढ़े होंगे कि सबसे टफ कानून सऊदी अरब का है। आधा मुसलमान कटा के फेंका जाएंगे लोग अगर इस्लामिक कानून लगा दीजिए तो। बहुत टफ कानून है इस्लाम का कानून वहाँ पे। तो वहाँ पे उनका इस्लाम नहीं खतरे में आया, वहाँ को इस्लाम का कानून। अच्छा जी, तो सऊदी अरब का कानून बहुत खतरनाक है। अगर वो कानून लागू हो गया तो आधे लोग क्या कहा इन्होंने, कटा के फिरा जाएंगे, यानी उनका हाथ जाएगा तो उनका हाथ, आधे लोग जो हैं वो हथकटे होंगे। तो अगर ये उसूल मान लिया जाए तो फिर सऊदी अरब की आधी आबादी जो है वो हथकटी होनी चाहिए इस उसूल की रोशनी में अच्छा, दूसरी बात, जहालत अपने उरूज पर है कि सिविल कोड को और क्रिमिनल कोड को उन्होंने खान सर ने मिक्स कर दिया। ये जानते हुए, आई एम श्योर कि ये नहीं जानते हुए, यानी मैं नहीं कहता कि वो जानते, वो नहीं जानते। सिविल कोड, जब आप कोई केस सिविल अदालत में लेकर जाते हैं तो वहां जो 2 पार्टीज होती हैं वो 2 इंडिविजुअल्स होते हैं। एक को आप प्लेंटिफ कह लें और दूसरे को आप डिफेंडेंट कह लें। मसलन मैं अगर आपके खिलाफ केस कर दूं किसी मामले में और वो सिविल मैटर हो, तो आप केस का नाम इस तरह देंगे कि ये केस यासिर नदीम अल वाजदी बनाम मसलन खान सर मसलन ये केस है। तो अब 2 इंडिविजुअल्स के दरमियान है। लेकिन जो क्रिमिनल कोड होता है वो इंडिविजुअल्स के दरमियान नहीं होता, बल्कि वो इंडिविजुअल वर्सेस स्टेट होता है।
مثال کے طور پر اگر کوئی شخص کوئی جرم کر دے, چوری کر لے, ڈاکہ ڈال دے, کسی کو قتل کر دے, تو اب قاتل اور مقتول کے درمیان کیس نہیں ہوگا, مقتول تو گیا, یا چور اور جس کی چوری ہوئی ہے جس کے یہاں, اس کے درمیان کیس نہیں ہوگا, بلکہ یہ ہوگا کہ خان سر ورسز اسٹیٹ آف انڈیا. تو اب مان لیجئے خان سر نے کوئی جرم کیا ہے تو خان سر پھنسیں گے, اور اسٹیٹ جو ہے وہ پلینٹیف ہوگا اور خان سر جو ہے وہ ڈیفینڈنٹ ہوں گے. دونوں میں بڑا فرق ہے, پہلا فرق. دوسری بات, اگر آپ یہ کہتے ہیں نا کہ بھئی مسلمانوں کو اپنے ہی کرمنل کوڈ سے بڑا ڈر لگتا ہے, ایسا نہیں ہے. دنیا کے کسی بھی ملک میں اگر آپ مسلمانوں سے یہ کہیں, اور مسلمان اپنی قرآن اور سنت سے محبت کرنے والے ہوں, اور دنیا میں اکثریت الحمدللہ ابھی بھی ایسی ہی ہے کہ بھئی آپ کو اختیار ہے کہ آپ کو ہم سول کوڈ بھی دیں گے اور کرمنل کوڈ بھی دیں گے, تو مسلمان بالکل بھاگ کر اس چیز کو ایکسپٹ کرے گا. لیکن کیا حکومت اس چیز کے لیے تیار ہے؟ کیا حکومت یہ یعنی جو سول کوڈ ہے مسلمانوں کا 3-4 مسائل کے اندر جو ایک ایکسیپشنل ٹریٹمنٹ ہے, حکومت وہ چھین رہی ہے. آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ نہیں کرمنل کوڈ بھی الگ ہونا چاہیے, تو آپ یہ چاہتے ہیں کہ مسلمان اپنا ایکسکلوسیو کرمنل کوڈ ڈیمانڈ کرے. اگر آپ یہ چاہتے ہیں تو ٹھیک ہے, مسلمان ڈیمانڈ کریں گے. اگر دیش کی اور ملک کی یہ اوپینین بن جائے کہ مسلمانوں کا اپنا کرمنل جسٹس سسٹم ہونا چاہیے قرآن اور سنت کے اوپر, بالکل ہوگا, مسلمان اس کا بڑھ چڑھ کر استقبال کریں گے. لیکن اس کی کچھ شرطیں ہیں. وہ شرطیں یہ ہیں کہ آپ کے جو جج ہیں, جو آپ کے کالجز, لا کالجز سے نکلے ہیں, ان کو اسلام کا کچھ پتہ نہیں ہے, ان کو فقہ کا نہیں پتہ, ان کو اسلامی قوانین کی الف با اور ABC نہیں پتہ. لہٰذا جو فقہا ہوں گے آپ کو ان کو, یعنی جو فقہ کے ماہر ہوں گے مسلمان, آپ کو ان کو ججز ہائر کرنا پڑے گا. وہ ججز بنیں گے, ان کی عدالتوں کے اندر جب کیس جائے گا تو ظاہر ہے کہ وہ پھر اس بات کا اختیار رکھیں گے کہ وہ کرمنل مسئلے کے اندر کوئی فیصلہ سنائیں. پوائنٹ نمبر 1. پوائنٹ نمبر 2, آپ اس عدالت کے تحت پھر پولیس بھی رکھیں گے. چونکہ عدالت نے اپنا کیس سنا دیا, پولیس اس کی حمایت کرنے والی نہیں ہے, تو عدالت کا کیس پھر نافذ کیسے ہوگا؟ عدالت کا فیصلہ, عدالت کا فیصلہ نافذ کرنے کے لیے پولیس فورس بھی چاہیے. تو کیا آپ اس بات کے لیے تیار ہیں کہ مسلمانوں کی اپنی عدالتیں ہوں اور ان عدالتوں کے تحت ان کی باقاعدہ پولیس ہو لا اینڈ آرڈر مینٹین کرنے کے لیے؟ کیا آپ اس بات کے لیے تیار ہیں؟ چونکہ اس بات کے لیے تیار ہونے کا مطلب یہ ہے کہ اب آپ ایک ملک نہیں, ایک ملک میں 2 مکمل نظام چلا رہے ہیں. تو ایسی باتیں نہ کریں کہ جس میں آپ خود پھنس جائیں. ٹھیک ہے, مسلمانوں کو کوئی مسئلہ نہیں ہے اگر وہ سعودی عرب میں لاگو کر چکے ہیں اور گزشتہ تقریباً سمجھ لیں کہ 1400 سالوں میں 1300 سال تک کے اسلامی قانون دنیا کے مسلم ممالک کے اکثر حصے میں مکمل نافذ رہا ہے. تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ انڈیا کے مسلمان اب اسلامی قانون سے نفرت کرنے لگے ہیں؟ ایسا نہیں ہے. تو یہ ایک فالتو کی دلیل ہے, محض لو آئی کیو لوگوں کے سے واہ بٹورنے کی ایک کوشش ہے, ناکام کوشش ہے. اور یہی وجہ ہے کہ سامنے جو بیچارے کوچنگ والے ہیں, آئی ایم شور کہ نہایت لو آئی کیو لیول کے لوگ ہیں, تو وہ سارے کے سارے اس پر خوب ہنس رہے ہیں. ہاں, بڑی زبردست بات کہہ دی, حالانکہ یہ جہالت کے اوپر مبنی بات ہے. اور انفارچونیٹلی مجھے حیرت ہوتی ہے کہ انڈیا میں جو نیوز چینلز ہیں وہ کس طریقے سے لوگوں کا ایکسپلوئٹیشن کرتے ہیں. وہ جانتے ہیں کہ ہماری پبلک بہت بیوقوف ہے, لہٰذا بیوقوف بناتے رہو. تو باقاعدہ کچھ نیوز چینلز نے اپنے ٹویٹر ہینڈل کے اوپر یہ ویڈیو شیئر کی ہے مسلمانوں کو چیلنج کرنے کے لیے. تو یہ ہماری طرف سے اس کا مختصر سا جواب ہے.